नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। चौथा पारा सूरत आल इमरान, आयत नंबर 123 से 127 तक। इस जब तकूलू आप कहने लगे लिल मोमिनीना मोमनों से, अलन क्या नहीं यकफ़ियकुम काफ़ी तुमको, अन ये के युमिद्दकुम कि वो मदद करे तुम्हारी, रब्बुकुम तुम्हारा परवरदिगार, बिसलासति सात तीन आलाफिन हज़ार मिनल मलाइकति फरिश्तों से, मुनज़लिन नाजिल करके, भला क्यों नहीं, इन अगर तस्बिरू तुम सब्र करोगे, व तत्ताकू और डरते रहोगे, व यातूकुम तो वो आएंगे तुम पर, मिन फौरिहिम अपने जोश से, हाजा उसी दम, युमदिदकुम तुम्हारी मदद करेगा, रब्बुकुम तुम्हारा परवरदिगार, बिखमसाती सात पाँच आलाफिन हज़ार मिनल मलाइकति फरिश्तों से, मुसव्विमीन निशान किए हुए। वमा नहीं जालाहू बनाया उसको, अल्लाह ने, इल्ला मगर बुशरा खुशखबरी, लकुम तुम्हारे लिए, वलितत्मइन्ना ताकि तसल्ली हासिल हो, कुलूबुकुम तुम्हारे दिलों को, भी इसके साथ, वमा नहीं नस्रु मदद, इल्ला मगर मिन इंदिल्लाही अल्लाह ही के पास है, अजीज़ी जो गालिब, हकीम हिकमत वाला है। लियक्ता ताकि वो हलाक कर दे, तरफन एक जमात को, मिनल्लाज़ीना उन लोगों में से जिन्होंने काफरू कुफर किया, औ या यकबिता हूँ यानी जलील कर दे, फ़यन क़ालिबू बस वो लौट जाएं, खाइबीन नाकाम नामुराद होकर। फरमाया जब आप ईमान वालों से कह रहे थे, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि क्या तुम्हें किसी तरह काफ़ी ना होगा कि तुम्हारा रब 3000 फरिश्तों के साथ तुम्हारी मदद करे जो उतारे हुए हों, क्यों नहीं, अगर तुम सब्र करो और डरते रहो, और वो अपने ही इसी जोश में तुम पर आ पड़े, तो तुम्हारा रब 5000 फरिश्तों के साथ तुम्हारी मदद करेगा जो ख़ास निशान वाले होंगे, और अल्लाह ने इसे नहीं बनाया मगर तुम्हारे लिए खुशखबरी, और ताकि तुम्हारे दिल इसके साथ मुतमईन हो जाए, और मदद नहीं है मगर अल्लाह के पास से, कि जो सब पर गालिब कमाल हिकमत वाला है, ताकि वो इन लोगों को एक हिस्सा काट दे जिन्होंने कुफर किया, या इन्हें जलील कर दे, बस वो नाकाम वापस लौट जाएं। मुसलमान बदर की जानिब महज काफ़िले कुरैश पर, जो तकरीबन हत्ता था, छापा मारने निकले थे, मगर मालूम हुआ कि मक्का से मुशरिकीन का एक लश्कर जरार पूरे गैज़ और गज़ब और जोशो खरोश के साथ चला आ रहा है। यह सुनकर मुसलमानों की सफ़ों में घबराहट, तशवीश और जोश कताल का मिला जुला रद्द-ए-अमल हुआ, और उन्होंने रब ताला से दुआ की। इस पर अल्लाह ताला ने पहले 1000 फिर 3000 फरिश्ते उतारने की बिशारत दी, और मज़ीद वादा किया कि अगर तुम सब्र और तक़वे पर कायम रहे और मुशरिकीन इसी हालत गैज़ और गज़ब में आ धमके, तो फरिश्तों की यह तादाद 5000 कर दी जाएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। शर्त क्या थी? कि सब्र और तक़वा, अल्लाह ताला का खौफ और सब्र, ये ऐसी चीज़ें थीं कि जिनके ज़रिए अल्लाह ताला ने वादा किया कि फ़रिश्तों के ज़रिए मैं तुम्हारी मदद करूँगा, और फ़रिश्तों के ज़रिए इमदाद की खबर मुसलमानों के लिए एक खुशखबरी थी, और मकसद ये था कि इनके दिल मुत्तमईन हों, वरना नुसरत व फ़तह तो अल्लाह की तरफ से आती है, अल्लाह किसी सबब का मोहताज नहीं। बेशक आगे फरमाया, अल्लाह चाहता है कि कुफ़ार कत्ल और बंद की सज़ा भुगतें या शिकस्त के बाद ज़िल्लत और रुसवाई उठाएं। मुआज़ रहमुल्लाह अपने बाप रफ़ा बिन राफ़िया रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत करते हैं कि सैयदना रफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु अहले बदर में से थे। कहते हैं कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो कहने लगे, आप अपने अंदर अहले बदर को किस मुकाम में शुमार करते हैं?
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں میں سب سے افضل۔ اس پر جبرائیل علیہ السلام کہنے لگے بالکل، اسی طرح فرشتوں میں بھی وہی سے افضل ہیں جو بدر میں حاضر ہوئے۔ سبحان اللہ، یعنی انہی وہی فرشتے کہ جو بدر میں جا شامل ہوئے وہ افضل ہیں تمام فرشتوں میں، جیسے کہ تمام صحابہ میں سے وہ صحابہ کہ جو جنگ بدر میں شامل ہوئے۔ سبحان اللہ، ان کے لیے کہہ دیا گیا کہ اللہ تم سے راضی ہو گیا۔ سبحان اللہ، دنیا میں چلتے پھرتے ان کے ناموں کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی جنت کی خوشخبریاں۔ سبحان اللہ، اور پیچھے جو حالانکہ دیکھا جائے تو مسلمانوں کی تعداد 313 تھی جنگ بدر میں، اور ان کے پاس پورا سامان جنگ بھی نہیں تھا، نہ سواریاں تھیں، مگر کیا تھا؟ اللہ پر بھروسہ اور توکل، اور اس ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد فرشتوں کے ذریعے کر دی۔ تو یہ انسان کا توکل ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرا بندہ جیسا توکل میرے بارے میں کرے گا میں اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کر دوں گا۔ تو اپنے رب کے ساتھ اچھے توکل کے ساتھ جڑے رہا کریں کہ انشاءاللہ مدد اللہ ضرور کریں گے، اور اللہ کی مدد آ جاتی ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے دن فرمایا یہ جبرائیل آپ پہنچے اپنے گھوڑے کا سر تھامے ہوئے، لڑائی کے ہتھیار زیب تن کیے ہوئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سورۃ حامیم سجدہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے اور پھر وہ اس پر قائم رہے، پھر اللہ تعالیٰ ان پر فرشتوں کو نازل فرماتا ہے مدد کے لیے، اور وہ ان کے ساتھی ہو جاتے ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، یہاں تک کہ ان کے ہاتھ پکڑ کے وہ جنت میں لے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے صابر اور شاکر اور متوکل بنا دے اللہ پر کہ جن کے ہر لمحہ ہر بات پہ توکل اللہ ہو، اور اتنا توکل مضبوط ہو جیسے انبیاء نے کیا اللہ تعالیٰ پر۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریا کے کنارے کھڑے ہو کر کہا تھا کلا، ہرگز نہیں، میرا رب مجھے کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو دریا میں سے راستہ بنا دیا تھا۔ اور یہ ایمان اور یہ توکل ہی ہے جو انسانوں کو بہت بڑے بڑے درجات تک پہنچا دیتا ہے۔ سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں میں نے احد کے روز دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں بائیں سفید کپڑوں میں ملبوس 2 آدمی تھے جو زوردار لڑائی لڑ رہے تھے۔ میں نے اس سے پہلے اور اس کے بعد ان دونوں کو کبھی نہیں دیکھا، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کی نورانی مخلوق یعنی فرشتے تھے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اپنی حفاظت میں لے کر تو وہ لڑ رہے تھے ان کی حفاظت کے لیے۔ سبحان اللہ، تو یہ ایسے معجزات تبھی ہوتے ہیں جب آپ کا توکل اپنے اللہ سے اتنا مضبوط ہو اور اتنا یقین آپ کا پختہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے مدد ہماری کرنی ہی کرنی ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کرتا ہے مگر اپنے بندوں کی جو اس پر پورا یقین اور بھروسہ رکھتے ہیں اور جو اس کے احکام کے اوپر کوشش کرتے ہیں چلنے کی، اور اللہ کی مدد ان کے لیے لازم آئے گی۔ اگر آپ اللہ کے لیے کچھ کر رہے ہیں تو آپ یقین کریں کہ اللہ کی مدد آپ کے ساتھ ہے۔ اللہ کے لیے اگر آپ کچھ چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس سے بہترین چیز آپ کو عطا کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صابر، شاکر اور متوکل بنائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔